बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्शा व मन हौलहु, वो फरिश्ते जो अर्श को उठाए हुए हैं और अर्श के इर्द गिर्द, युसब्बिहूना बिहम्द रब्बिहिम, वो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं। व युमिनूना बिही, और अल्लाह पे ईमान रखते हैं। व यस्तगफिरूना लिल्लज़ीना आमनू, और ये फरिश्ते जो अर्श को और उसके इर्द गिर्द उठाए हुए हैं, ये उन लोगों के लिए इस्तगफार करते हैं जो ईमान ले आए। ये सूरह गाफिर की आयत 7 नंबर आयत है। इसके ज़िमन में हाफिज़ कंदोज़ी सुन्नी आलिम दीन ने जनाबुल मुक़द्दस सफ़ा 485 पे एक रवायत लिखी। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हदीस, या अली इन्नल्लाह तबारक व तआला फ़ज़्ज़ल अंबियाअल मुरसलीन अला मलाइकतिल मुक़र्रबीन। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अली, अल्लाह ने अपने रसूलों को, अंबिया को, करीबी फरिश्तों पे भी फजीलत दी है। व फ़ज़्ज़लनी अला जमीअन नबिय्यीन वल मुरसलीन, और मुझे तमाम नबियों पे और तमाम रसूलों पे फजीलत अता की। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, वल फ़ज़्लु बअदी लका या अली, और मेरे बाद सबसे ज़्यादा फजीलत अली आपको हासिल है। वलिल आइम्मा मिन वल्दिका मिन बादिक, और आपके बाद सबसे ज़्यादा फजीलत जो है वो आपकी औलाद से जो इमाम है उनको हासिल है। फ़इनल मलाइका मिन खुद्दामिना व खुद्दाम मुहिब्बीना, बेशक सारे मलाइका हमारे भी खिदमत गुजार हैं और हमारे हुबदारों के भी खिदमत गुजार हैं। यहाँ पे मलाइका मसलन हुबदारान अहले बैत के लिए दुआ करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं। तालिब इल्म के लिए जैसे है फरिश्ते दुआ करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं। या ये खिदमत है। या अली अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्श व मन हौलहु, या अली जो फरिश्ते अर्श उठाए हुए हैं और अर्श के इर्द गिर्द उठाए हुए हैं। युसब्बिहूना बिहम्द रब्बिहिम, वो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं। व युमिनूना बिही, अल्लाह पे ईमान रखते हैं। व यस्तगफिरूना लिल्लज़ीना आमनू, और जो लोग ईमान ले उनके लिए इस्तगफार करते हैं। बे विलायतना, आमनू बे विलायतना, ये रसूल खुदा फरमाते हैं कि जो हमारी विलायत पे ईमान लेके आते हैं उनके लिए फ़रिश्ते इस्तगफार करते हैं। तो ये भी फ़रिश्तों की तरफ से खिदमत है मोमिनीन की। और ये हदीस जनाबुल मुक़द्दस सफ़ा 485 पे इसी आयत के ज़िमन में ज़िक्र हुई है। अब ये अहले सुन्नत आलिम दीन उन्होंने ज़िक्र की है, रसूल खुदा की हदीस है। इसमें रसूलुल्लाह की अज़मत, तमाम अंबिया पे अफजलियत, और फिर मौला अली की भी रसूल खुदा के बाद तमाम अंबिया और तमाम फरिश्तों पे अफजलियत, और उसके बाद आए जितने इमाम हैं उनकी अफजलियत। और फिर शिया जो हैं, यानी अहले बैत के जो शिया हैं, जो विलायत पे ईमान रखते हैं, 12 इम्मा और 14 मासूमीन, विलायत तो ना जमा कसेगा, यानी 14 मासूमीन, उसमें जनाब सैयदा भी शामिल है, उनकी विलायत पे ईमान रखते हैं। उनके लिए फरिश्ते, ख़ास फरिश्ते जो अर्श उठाए हुए हैं, वो इस्तग़फ़ार करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये वो मकाम है जो अहले बैत को भी अल्लाह ने अता किया है। और कितने लोग हैं
جو اہل بیت کی معرفت نہیں رکھتے یا ان کے دلوں میں بغض ہے، وہ اہل بیت علیہ السلام پہ غیر معصوم کو فضیلت دے رہے ہیں، جن کے پاس نہ اہل بیت جتنا علم ہے، نہ وہ عصمت ہے، نہ وہ رسول کے خاندان سے ہیں، نہ ان کے پاس وہ شجاعت ہے، نہ وہ عبادت ہے، نہ وہ کرم ہے، نہ وہ کمالات ہیں، پھر بھی انہیں فضیلت دے رہے ہیں مولا علی اور باقی ہستیوں پہ۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں۔ حالانکہ سنی شیعہ مصادر میں ایک حدیث ہے، علی خیر البشر من ابا فقد کفر، کہ طبعا رسول خدا کے بعد علی تمام بشر میں سب سے افضل ہیں، اور جس نے اس فضیلت کا انکار کیا اس نے کفران نعمت کیا، یعنی اس نے جو مقام ہے امام امیر المومنین اس کا انکار کیا، اس فضیلت کا انکار کیا۔ اور قرآن کی سورہ دہر میں ہے، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، کہ ہم نے سبیل کی ہدایت کر دی ہے۔ اب وہ اس سبیل کو اپنا کے انسان چاہے اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے یا ناشکرہ بندہ بن جائے۔ اب سبیل سے ایک تو مراد حق کا راستہ ہے، وہ بھی اللہ نے ہدایت کر دی ہے، دوسری مراد یہاں پہ پورا دین بھی لیا جا سکتا ہے، تیسری مراد بہت ساری روایتیں ہیں کہ سبیل جہاں بھی قرآن میں ہے اس سے ایک مراد مولا علی علیہ السلام، کہ ہم نے علی کی طرف، علی کی ولایت کی طرف ہدایت کر دی ہے۔ اب جو اس ولایت کو مانے گا وہ شکر گزار ہوگا، اور جو نہیں مانے گا وہ ناشکرہ ہوگا۔ تو لہٰذا اس مقام پہ جیسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ عظمت بیان کی، اور جناب سیدہ کی تو خصوصی عظمت ہے جناب فرشتوں کی خدمت میں، کیونکہ فرشتے جو ہیں ان کو اللہ نے امتحان میں ڈالا تھا اہل بیت کے انوار کو خلق کرنے میں، جیسے کہ بعض احادیث میں ہے، اور امتحان میں جانے کے بعد انہوں نے جب ظلمتیں اندھیرے ہو گئے تو انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ الہی بحق حاضل انوار الا ما کشفت عنا، انہی انوار کے صدقے میں ہماری مشکلوں کو آسان فرما۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا کہ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کے نور کی قندیل کو عرش پہ لٹکا دیا جائے۔ جب وہ لٹکا دی گئی، فاشرقت السماوات سب والارضین سب، 7 آسمان اور زمینیں جگمگا اٹھی، فسبحت الملائکہ وقدست الملائکہ، ملائکہ نے تسبیح و تقدیس کی۔ تو اللہ نے کہا فوعزتی و جلالی، مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم، لاجعلن ثواب تسبیحکم و تقدیسکم لفاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و محبیہا الی یوم القیامہ، کہ اے فرشتو آپ سب کی تسبیح و تقدیس کا ثواب میں جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کے لیے، آپ سب کی تسبیح و تقدیس کا ثواب جو ہے، اے میرے فرشتو میں جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کے لیے، ان کے باپ کے لیے، ان کے شوہر کے لیے، ان کی اولاد کے لیے اور ان کے حواداروں کے لیے روز قیامت تک قرار دوں گا۔ تو یہ وہ فاطمہ سلام اللہ علیہ ہے کہ فرشتوں کی مشکل کشائی ان کے نور کے صدقے میں ہوئی، فرشتوں کے تسبیح و تقدیس کا ثواب اللہ تعالیٰ جناب فاطمہ اور ان کے عزیز اور ان کے محبوں کے لیے قرار دے رہا ہے۔ تو یہ عظمت ہے جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔